सबक गौतम बुद्ध हम पढ़ रहे हैं। वो आज में इसका 5वां पैराग्राफ पढ़ना है। तो 5वां पैराग्राफ में थोड़ा हमने पढ़ा था 4 उसूल तक, आज हमें 5वें उसूल से पढ़ना है। पहले हम इसको रीड करेंगे। जायज़ व हलाल कमाई यानी मेहनत और ईमानदारी से अपने लिए रोजी कमाना। छठा, सही कोशिश, ये कोशिश जारी रखना कि जहन प्रगंदा ना हो और इसमें बुरे ख्यालात पैदा ना हो। नेक ख्याल जहन को पूरी तरह बेदार रखना और मुशाहिदे को मजबूत बनाना। 8वां, सही गौर फिक्र दुरुस्त तरीके से सोच विचार करना और मुराके के जरिए जहन को ठीक सिमत में ले जाना। गौतम बुद्ध ने दुनिया के बेशुमार इंसानों पर अपने असरात छोड़े हैं। उनकी तालीमात किसी भी लिहाज से कदीम हिंदुस्तानी फलसफे का अहदा नहीं थी। गौतम बुद्ध के तस्वुरात की गहराई के सबब ही बुद्ध मत हिंदुस्तानी हुदूद से बाहर तक फैला और इसके फलसफे ने कबूल खास व आम की सिंध हासिल की। पिछले वीडियो में हमने पढ़ा था कि ये जो गौतम बुद्ध ने इंसानी जिंदगी के लिए जो 8 उसूल कायम किए हैं, उसमें हमने 4 उसूल पढ़े हैं। पहला, सही इल्म, सही इरादा, सही कलाम और सही अमल। यहाँ तक ये 4 उसूल हमने पढ़े हैं। आज हम इसका 5वां उसूल पढ़ेंगे। यहाँ से जायज़ व हलाल कमाई यानी मेहनत और ईमानदारी से अपने लिए रोजी कमाना। ये 5वां उसूल ये है, 5वां जो प्रिंसिपल है वो ये है कि जो हम कमाते हैं, जो हम खाते पीते हैं, जिससे हम अपना पेट भरते हैं, वो हलाल कमाई से हो, नाजायज कमाई से ना हो, हराम कमाई से ना हो। हलाल कमाई क्या है? जो हम अपनी मेहनत ईमानदारी से हासिल करते हैं। वो नाजायज और हराम कमाई ये है कि जो हम गलत तरीके से हासिल करते हैं, जैसे रिश्वत खाते हैं या चोरी करते हैं या किसी का हक हड़प करते हैं, किसी पर जाती करके उसका हक छीन लेते हैं। तो ये नाजायज कमाई है। तो इस चीज से हमें परहेज करना चाहिए। जो हमारी कमाई होनी चाहिए वो हलाल होनी चाहिए, हराम नहीं। ये 8वां उसूल बताया, ये 5वां उसूल बताया गया है। सही कोशिश, ये कोशिश जारी रखना कि जहन प्रगंदा ना हो और इसमें बुरे ख्यालात पैदा ना हो। छठा उसूल है कि हमारी जो कोशिश होनी चाहिए वो सही कोशिश होनी चाहिए। कोशिश क्या है कि हमें लगातार मुसलसल हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि हमारा जहन, हमारा दिमाग परेशान है, हैरान ना हो, या हमें मुसलसल अपने आप को, अपनी जहन को बुरे ख्यालात से बचाना है। ख्यालात ये ख्याल का जमा है, सोच जिसको हम कहते हैं। तो इन बुरे ख्यालात से अपने आप को बचाना है। अगर बुरे ख्यालात पैदा होंगे तो जहन परेशान होगा, जहन में मुख्तलिफ किस्म की पेचीदगियां पैदा होंगी। तो इसीलिए इसके लिए लगातार कोशिश करना, और ये कोशिश क्या होनी चाहिए? सही कोशिश होनी चाहिए, ताकि कहीं कोई गलत ख्याल पैदा ना हो। 7वां उसूल जो बताया गया है, नेक ख्याल, जहन को पूरी तरह बेदार रखना और मुशाहिदे को मजबूत बनाना। और 7वां उसूल ये बताया गया है कि नेक ख्याल होना चाहिए, जहन के अंदर कोई बुरा ख्याल नहीं होना चाहिए। और इसके लिए हमेशा जहन को बेदार रखना चाहिए, एक्टिव रखना चाहिए, जिंदा रखना चाहिए, और मुशाहिदे को मजबूत बनाना। और अपनी हमारी जो मुशाहिदात है, जो रोजमर्रा जो हमारी
سامنے جو حرکات سکنات جو واقعات ہوتے ہیں تو ان سے اپنے لیے سبق حاصل کرنا، ان پر پورا غور و فکر کرنا، تاکہ ہم ان واقعات سے ان ایونٹ سے اپنی زندگی کے لیے کوئی سبق حاصل کر پائے۔ 8واں صحیح غور و فکر، جو لاسٹ اصول بتایا گیا ہے، جو لاسٹ اصول بتایا گیا ہے وہ صحیح غور و فکر، درست طریقے سے سوچ بچار کرنا اور مراقبے کے ذریعے ذہن کو ٹھیک سمت میں لے جانا۔ جو ہماری سوچ بچار جو غور و فکر ہوگا وہ صحیح ہونا چاہیے، اور مراقبے کے ذریعے، مراقبے بولتے ہیں مراقبہ، سوچ بچار یا غور و فکر، یا جو ہماری جو سوچ ہونی چاہیے، جو ہمارا دھیان ہونا چاہیے، وہ صرف اللہ کے ساتھ ہونا چاہیے، خدا کے ساتھ ہونا چاہیے، اسی کے بارے میں ہمیں زیادہ سوچنا چاہیے۔ تو جب ہم یہ چیز کریں گے تو یہی چیز ہمیں ٹھیک سمت میں لے سکتا ہے، ٹھیک راہ پر لے سکتا ہے۔ تو یہ جو گوتم بدھ زندگی کے 8 اصول اس نے بیان کیے ہیں، قائم کیے ہیں۔ یہ پہلا صحیح علم، صحیح ارادہ، صحیح کلام، صحیح عمل، جائز و حلال کمائی، صحیح کوشش، نیک خیال اور صحیح غور و فکر۔ گوتم بدھ نے دنیا کے بے شمار انسان کو اپنے اثرات چھوڑے ہیں۔ جو گوتم بدھ جو بدھ مت کا بانی ہے، جو آپ نے پڑھا ہے، تو دنیا کے بے شمار لاتعداد انسان پر اپنے اثرات چھوڑے۔ اثرات یہ اثر کی جمع ہے، کسی کو امپریس کرنا، متاثر کرنا۔ تو دنیا کے بہت سے لوگوں نے، بے شمار لوگوں کو اس نے متاثر کیا، امپریس کیا۔ ان کی تعلیمات کسی بھی لحاظ سے قدیم ہندوستانی فلسفے کا احاطہ نہیں تھی۔ جو اس کی تعلیمات تھی، جو اس کی ٹیچنگ تھی، جو اس کے خیالات، جو تصورات تھے، جو اس نے آئیڈیالوجی بتائی ہے، وہ ہندوستان کی کوئی پرانی کوئی فلسفہ نہیں تھا، بلکہ وہ اس کا اپنا ایک نیا چیز تھا، نیا فلسفہ تھا، نئی آئیڈیالوجی تھی۔ وہ احاطہ بولتے ہیں دہرانا، احاطہ دہرانا۔ اس نے کسی پرانی چیز کو نہیں دہرایا، بلکہ ایک نیا چیز تھا، یہ نیا چیز اس نے دنیا کو دیا۔ گوتم بدھ کے تصورات کی گہرائی کے سبب ہی بدھ مت ہندوستانی حدود سے باہر تک پھیلا اور اس کے فلسفے نے قبول خاص و عام کی سند حاصل کی۔ گوتم بدھ کے جو خیالات، جو تصورات ہوتے ہیں، خیالات کو تصورات، تصور کی جمع ہے، اور اس کی گہرائی اتنی تھی، اور اسی کی وجہ سے یہ جو بدھ مت ہے، جو بدھ مذہب ہے، یہ ہندوستان کے سرحد کے باہر بھی پھیلا، کیونکہ اس میں اتنی گہرائی تھی، اتنی ڈیپتھ تھی اس میں کہ یہ ہندوستان سے سرحد کے باہر چلا گیا، اور اس کے فلسفے نے قبول خاص و عام کی سند حاصل کی۔ یعنی تمام لوگوں نے اس کو، چاہے وہ خاص ہو عام ہو، تو ان لوگوں نے اس کو قبول کیا۔ عام لوگوں نے بھی اس کو قبول کیا، خاص لوگوں نے بھی اس کو قبول کیا۔ یعنی صرف اس میں خالی عام لوگوں نے اس کو قبول نہیں کیا، بلکہ خاص لوگوں نے بھی اس کو قبول کیا۔ سندھ بولتے ہیں ثبوت کو، دلیل کو۔ یہ اس چیز کی دلیل ہے کہ یہ جو بدھ مت ہے، اس میں کتنی گہرائی ہے، اس فلسفے میں، اس تصور میں، اس خیالات میں، جو اس تعلیمات ہے، اس میں کتنی گہرائی ہے، اس چیز کی سند ہے، کیونکہ یہ ہندوستان کے باہر بھی پھیلا، اور اس نے خالی عام لوگوں نے قبول نہیں کیا، بلکہ خاص لوگوں نے بھی اس کو قبول کیا۔ اتنا ہی، اس کے ساتھ یہ سبق ختم ہوتا ہے۔ باقی والسلام، خدا حافظ۔